बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी अहले बैत अतहार पर। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, इंतहाई अफसोसनाक खबर के साथ सैयद इब्रार नकवी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ डिस्ट्रिक्ट सियालकोट पुलिस स्टेशन मुरादपुर में। थाना मुरादपुर के इलाका में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया। सगी माँ ने अपनी हकीकी बेटी को मौत के घाट उतार दिया, वो भी अकलौती बेटी को। माँ और बेटी का तो बड़ा गहरा रिश्ता होता है, बड़ा पाकीज़ा रिश्ता होता है। आखिर माँ ने ऐसा क्यों किया? क्यों माँ कितनी दिल बर्दाश्ता होगी कि उसने अपनी ही बेटी को, और वो भी अकलौती बेटी को, गला दबाकर मौत के घाट उतार दिया। तो नाजरीन, थाना मुरादपुर के SHO मियाँ अब्दुल रज़ाक साहब माशाल्लाह एक फ़र्ज शनास और एक क्राइम फाइटर SHO हैं। वो यहाँ मौजूद हैं पुलिस स्टेशन में। उनसे हम बात करते हैं और उनकी इस सारे वक़ूए की तफसीलात जो है वो आपके गोश गुजार करते हैं। अभी चलते हैं अंदर और जाकर मियाँ अब्दुल रज़ाक साहब से बात करेंगे। तो नाज़रीन, हमारी वीडियो को एंड तक देखिएगा। जिन लोगों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारा चैनल जो है उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं मियाँ अब्दुल रज़ाक साहब SHO और माशाल्लाह एक फ़र्ज शनास और क्राइम फाइटर SHO हैं, जो कि गुजरात में भी एक अपनी पहचान रखते हैं माशाल्लाह एक महकमाना हवाले से कि अल्लाह की ज़ात पाक ने इनको एक खुदादार सलाहियतों से भी नवाजा है। और अभी ये सियालकोट थाना मुरादपुर में तैनात हैं और अपनी जो ड्यूटी है वो बाखूबी सर अंजाम दे रहे हैं। इसी वाक़े के मुतल्लिक़ जानेंगे कि मियाँ साहब से कि क्यों एक सगी माँ ने अपनी बेटी को कत्ल कर दिया। तो सर, इसकी सारी जो तहकीकात जो सामने आई हैं, उसकी इन्वेस्टिगेशन, ये सारा प्रोसेस जो है ये क्या है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में ये जो मामला है इधर हमारे मोहल्ला इस्माइलाबाद है, यहाँ पे ना बोंकन के साथ, वहाँ का मामला ये जो खातून है इसका नाम था शमा। इसकी तकरीबन एज 45 के लगभग है जो मुल्ज़िम है। हाँ जी। इसकी बेटी थी जुलेखा, उसकी उम्र 21 साल है। तो जुलेखा जो है ना, एक कासम नाम का लड़का है, ये सियालकोट रहशी है, उसके साथ उसका था तल्लक। तो उसके साथ वो शादी करना चाह रही थी, ठीक है। लेकिन घर वालों ने इसकी मर्जी के खिलाफ 1.5 माह कबल इसकी शादी हाफजाबाद कर दी। वहाँ पर जाके ज़ाहिर खुश नहीं थी है। तो उधर से ये फिर जब वापस आई है ना अपने खानों के साथ इधर मेके अपने, तो यहाँ से फिर अपने वो जो पिछला दोस्त था कासम, उसके साथ ये चली गई है। फिर उसके खामंद की मदयत में FIR दर्ज अगवा की। तो उसमें पुलिस ने फिर इसको रिकवर किया, जुलेखा को रिकवर करके कोर्ट में पेश कर दिया। कोर्ट में से बयान दिया जी मुझे किसी ने अगवा नहीं किया और मैं अपने खामों के साथ नहीं जाना चाहती है। ठीक है। इसकी वालदा के वाले इसको कर दिया गया। वालदा के वाले जब हुई तो फिर घर आके भी इनके फिर यही मामला रहा। जो वालदा थी वो इंसिस्ट कर रही थी आप ना हाफजाबाद चली जाओ, ठीक है। लेकिन ये कह रही थी कि मैंने वहाँ नहीं जाना, वहाँ से मैं डिवोर्स लेनी है और मैंने शादी इधर ही करनी है। ठीक है। तो जिसकी वालदा है वो ज़ाहिर है उसको तो प्रेशर भी था रिश्तेदारों का। वो कह रहे थे कि ये तुमने इसको बिगाड़ दिया, ये है वो है। तो वो थोड़ी इस लिहाज से वो थोड़ी इमोशनल हो गई। तो इनका झगड़ा इस बात पे हुआ उस दिन। तो उसने इसका गला दबा के इसको मर्डर कर दिया। तो मर्डर करने के बाद ये फिर खुद थाने आ गई। इसने आगे कहा जी मैंने अपनी बेटी को मार दिया है। अच्छा, खुद ही इतराफ़ जुर्म कर दिया और खुद ही पेश हो गई। खुद पेश हो गई। ठीक है। तो उसके बाद हमने फिर इसकी इंकशाफ के ऊपर हमने डेड बॉडी रिकवर की वहाँ से। फिर जो टीम गुजरा हमारा PFS है वो आई, वहाँ से हमने सैंपल लिए। इसके नेल्स वो जो गले पे निशानात थे वो उनसे जो DNA वगैरह उनसे प्रोफाइल उन्होंने लिया। तो इसमें ये वाकई रूटीन में इस तरह होता है जैसा कि लोग खुद ही अपनी बेटी को मार के खुद ही मदई बन जाते हैं। अगर बाप ने मारा बीवी मदई बन गई, अगर बेटे ने मारा तो वाला मदई बन गया। बाद में सुलह कर लेते हैं। इसमें हमने यह कि ये FIR हमने पुलिस की मदई में दर्ज की है। ठीक है। इसमें गवाह भी सारे पुलिस के ही हैं। और उसके अलावा जो DNA इसमें हमने करवाया है, उसका खतून का जो मुल्ज़िम है उसका भी लाहौर हमने उसका DNA करवा दिया है। तो एविडेंस इंशाल्लाह काफ़ी स्ट्रांग है। और इसमें जो सुलह का जो ऑप्शन था, जो लोग आपस में मिली करके सुलह कर लेते हैं, वो भी इंशाल्लाह हमने ख़त्म कर दिया है। इसमें दफ़ा 311 जो है जो ऑनर किलिंग की है वो भी हमने ऐड किया है। खुशाइंद बात है ये, मतलब खुद ही मदई बन के खुद ही राजीनामा दे देना, ये तो हाँ बिल्कुल। इसमें यह है कि फिर लोगों का तो थोड़े दिल बड़े होते हैं ना कि लोग कोई मसला नहीं खुद ही मदई बन जाएंगे, बाद में बयान करवा देंगे। लेकिन हमें कोई बंदा गलतफहमी में ना रहे, अब ऐसा नहीं होगा। हाँ, हमने इसका रास्ता रोका है कि जो जुर्म करेगा वो सिर्फ इस आड़ में जुर्म करेगा कि मेरा कल को राजीनामा हो जाएगा। तो वो हमने इसमें ये दीवार खड़ी की है कि इसका राजीनामा ना होता कि कोई और बंदा अब इस तरह का जुर्म करने का सोच रहा है अगर, तो उस तरह क्राइम ना करे। क्योंकि ये बेसिकली देखें ना,
جو مرڈر ہے وہ ایک آپ کو پتہ ہے ایک انسان کا قتل پوری انسان کا قتل ہوتا ہے. یہ تو قرآن کا فیصلہ ہے. اور جو لڑکی ہے ظاہر ہے اگر کوئی بھی خاتون ہے اس کی مرضی کے خلاف اس کو آپ رکھ نہیں سکتے. ٹھیک ہے. شادی کو ظاہر ہے شادی کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ نے لڑکی نے زبردستی وہاں پہ رہنا ہے, اس کی اپنی مرضی بھی ہے. تو قرآن بھی اس کو اجازت دیتا ہے, اسلام بھی کہتا ہے کہ شادی سے پہلے جو رضامندی ہے وہ ان کی لے لیں. تو میرے خیال میں یہ جو واقعہ ہوا ہے اس کی مین وجہ بھی یہی ہے کہ جو گھر والوں نے اس کی رضامندی نہیں پوچھی ہے, اس کی رضامندی کے خلاف شادی کر دی ہے. تو میرا بھی یعنی کہ یہ میسج بھی ہے کہ کم از کم والدین کو چاہیے کہ اتنا بڑا فیصلہ شادی کا ہوتا ہے, وہ ویسے بچوں کی باتیں مانتے ہیں, چھوٹی بڑی مانتے ہیں, لیکن جب کوئی زندگی کا مسئلہ شادی کا معاملہ ہوتا ہے تو ان سے وہ مشورہ نہیں کرتے بلکہ الٹ چلتے ہیں. اگر بیٹی یا بیٹا کہہ رہے ہیں شادی فلاں جگہ کرانی ہے تو اس کو الٹ چلیں گے نہیں ہم نے وہاں کرنی ہے. تو میرے خیال میں اس کے اوپر ہمیں چاہیے کہ اس کے اوپر دیکھیں اور جو مل کے فیصلہ کریں. ان کی جو اس میں کوئی خواہش ہے یا ان کی جو اس میں جو پسند ہے اس کا خیال رکھنا ضروری. عورت ہے, اس کے ساتھ اور بھی کچھ لوگ ملوث ہیں. نہیں اس میں جو ایف آئی آر ہے یہ اس میں یہ کیلی سامنے آئی ہے, موقع پہ کیلی ہے کیونکہ اس کا جو بیٹا ہے نا چھوٹا اس کی عمر 12 سال ہے, وہ اس نے مدرسے گیا ہوا تھا, ڈیلی جاتا صبح. تو اس کو بھی ہم نے انٹروگیٹ کیا. ماں بیٹی اکیلی تھی, ماں بیٹی کے ساتھ چھوٹا بھائی 12 سال کا, اس کا خاوند فوت ہو چکا ہے, اور جو اس کا بڑا بیٹا نا خاتون کا وہ بیرون ملک ہوتا ہے. یہاں یہ ماں بیٹی اور ایک چھوٹا بیٹا 12 سال کا, اس کے بھی ہم نے انویسٹیگیٹ کیا. اس نے بتایا کہ میں صبح 6:30 بجے مدرسے گیا ہوں, اس وقت تو یہ میری بہن سوئی ہوئی تھی اور کوئی ایسا ایشو نہیں تھا. تو اس کے بعد یہ معاملہ پیش آیا, تو وہ ہم نے وہاں سے کیمرے بھی چیک کیے ہیں. تو فی الحال تو ایسی کوئی چیز سامنے نہیں آئی. وہ جو معاملہ ہے اس اکیلی عورت نے خود ہی کیا ہے, لیکن اس میں یہ ہے کہ اشتعال میں وغیرہ جو انسٹیگیٹ یا اس کو مستقل کرنے میں اگر کسی کا ہاتھ ہوا تو وہ انشاءاللہ اس کو ہم سامنے لا کے اس کو چلان کریں گے. ہاں سر, جدھر اس لڑکی کی شادی ہوئی ہے وہاں سے ان کا کوئی فیملی ممبر کا اس میں کوئی ہاتھ تو نہیں؟ نہیں, وہ جس دن اس لڑکی نے کہا نا میں خامہ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی ہے, تو وہ اپنے خامد اس کا واپس چلا گیا یہاں سے. ٹھیک ہے. تو مزید اس میں ابھی ہم طے نا تفتیش ابھی چل رہی ہے. اگر کسی کا کردار سامنے آئے گا, کوئی ایویڈینس موبائل ڈاٹا ہم لے رہے ہیں اس میں سارا, تو انشاءاللہ جس کا کردار سامنے آئے اس کو ہم چلان کریں گے, جس کا کردار سامنے نہیں آئے گا اس کو ہم انشاءاللہ اسپیئر کر دیں گے. اچھا ناظرین دیکھیں جی, ساری ویڈیو کا لب لباب ایک افسوسناک ویڈیو کے ساتھ یہ ایک افسوسناک سٹوری تو ضرور ہے, لیکن اس میں ایک بہت بڑا سبق بھی ہے جو ایس ایچ او صاحب نے پیغام دیا, اور انہوں نے ایک بہت بڑی بات کر دی ہے اگر سوچیں تو, کہ یار والدین جو ہیں وہ اپنے بیٹے اور بیٹیوں کی ہر ڈیمانڈ پوری کرتے ہیں, جو بھی وہ کہتے ہیں وہ شام سے پہلے پوری کر دیتے ہیں. والد سے بیٹی ڈیمانڈ کرتی ہے, والدہ سے کرتی ہے کہ ماما میں نے فلاں چیز لینی ہے, فلاں لینی ہے. تو بیٹی کی بات تو ٹالی نہیں جاتی, بیٹیاں تو بہت پیاریاں ہوتی ہیں. جس طرح ایس ایچ صاحب نے بولا کہ آپ ان کی ہر بات مانتے ہیں, تو ان کا آگے ساری زندگی کا مسئلہ ہوتا ہے, اس میں آپ ان کا مشورہ ہی نہیں لیتے, تو پھر آئندہ نتائج بھی تو پھر اس طرح کے خوفناک ہی سامنے آئیں گے. تو خدارا میں بھی یہی اپنے ایک چینل کی وساطت سے اپنے تمام ناظرین سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ پہلے تو یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ کی ذات پاک سب کی بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے اور سب کی بیٹیوں کی عزت محفوظ رہے, اور اللہ کی ذات سب پر اپنا فضل اور کرم کرے. لیکن ہمارا بھی یہی پیغام ہے جو ایس ایچ او صاحب نے دیا ہے, میاں عبدالرزاق صاحب نے, بڑا ایک اہم پیغام ہے کہ اس کو ضرور آپ سوچیں سمجھیں, اپنے بچوں کی ایکٹیویٹی دیکھیں اور ان پر نظر رکھیں, اور جب ان کا یہ ٹائم آتا ہے شادی کا تو پھر ان کی رائے جو ہے وہ لازمی لیں. اگر نہیں لیں گے تو پھر ریاست میں اس طرح کے ظلم و ستم جو ہیں وہ ہوتے رہیں گے. تو ناظرین اجازت دیجئے کیمرہ مین عزادار حسین کے ساتھ سید ابرار نقوی کو. انشاءاللہ جڑے رہیے نیوز پیلس کے ساتھ. انشاءاللہ نیکسٹ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.